अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा टॉपिक है कानून तकलील फ़ायदा मुक़्तदम के मफ़रूज़ात। हमारे पास सारफ़ का रवैया बयान करते वक्त जब हम सारफ़ का तवाज़न डिस्कस करते हैं तो उसके अंदर हम दो तरह की अप्रोचेस को डिस्कस किया था। एक थी आपके पास अफ़ादा की तशरीह और दूसरी थी आपके पास ख़त अदम तरजीह की तशरीह। तो जब हम अफ़ादा की तशरीह को डिस्कस करते हैं तो सारफ़ के रवैये को बयान करने के लिए जो हमारे पास पहला कानून आया था वो था कानून तकलील अफ़ादा मुक़्तदम। कानून तकलील अफ़ादा मुक़्तदम क्या था आपके पास कि एक सारफ़ जब किसी शय का लगातार इस्तेमाल करता है तो उसका फ़ायदा मुक़्तदम गिरता चला जाता है, बशर्ते कि दीगर हालात बदस्तूर वही रहे। तो जब ये कानून बयान किया जाता है तो ये कानून जो होता है वो बेस करता है मफ़रूज़ात के ऊपर। तो जब तक ये मफ़रूज़ात कंप्लीट नहीं होते ये कानून भी जो होता है वो कंप्लीट नहीं हो सकता। तो आज जो होगा वो हम कानून तकलील फ़ायदा मुक़्तदम के मफ़रूज़ात को डिस्कस करेंगे। हमारे पास सबसे पहले मफ़रूज़ा है इसका मुसलसल और लगातार। कि जब हमने किसी भी शय का इस्तेमाल करना है तो वो मुसलसल करना है और साथ में लगातार भी करना है। इसका मतलब ये होता है कि अफ़ादा उसी सूरत में कम होगा जब हम किसी चीज़ का लगातार इस्तेमाल करते हैं। यानी कि अगर हम पानी पीते हैं, पहला गिलास पानी का पीते हैं और उसके फ़ौरन बाद दूसरा गिलास पानी का पिएंगे, तभी पहले की ज़्यादा फ़ायदियत, दूसरे की उससे कम, तीसरा गिलास अगर पिएंगे तो तीसरे की उससे कम होगी। तो जब लगातार इस्तेमाल करेंगे तभी अफ़ादे में कमी आएगी आपके पास। ऐसा नहीं है कि पहला गिलास अगर हम सुबह को पी लें और दूसरा जो है वो हम दोपहर को पी लें तो फिर इसका मतलब होगा कि अफ़ादे में कमी नहीं हो सकती। तो ये भी हो सकता है कि पहला गिलास पीने से जो आपने सुबह को पिया है उसके मुकाबले में जो दोपहर को आपने गिलास पानी का पिया है उसकी फ़ायदे जो है वो ज़्यादा हो। तो इसीलिए जो चीज़ भी आपने इस्तेमाल करनी है वो लगातार इस्तेमाल करनी है। अभी आपने पहला गिलास पानी का पिया तो उसी वक्त उसके फ़ौरन बाद जो होगा वो दूसरा पिएंगे और उसके फ़ौरन बाद जो होगा वो आप तीसरा गिलास पानी का पिएंगे। तब आप देखेंगे कि अफ़ादियत के अंदर जो होगी वो मुख्ततम अफ़ादे के अंदर लगातार जो होगी वो कमी होती जाएगी। सेकंड है आपके पास शय की मुनासिब मिक़दार। शय की मुनासिब मिक़दार में क्या होता है कि आप जो चीज़ इस्तेमाल कर रहे होते हैं वो मुनासिब मिक़दार में होनी चाहिए। ना तो वो चीज़ इतनी कम हो कि उसकी अहमियत बहुत ही ज़्यादा हो जाए, उसकी फ़ायदियत बहुत ही ज़्यादा हो जाए, और ना ही वो चीज़ इतनी ज़्यादा हो आपके पास कि उसकी फ़ायदियत उतनी ही कम हो जाए। इसकी एग्ज़ाम्पल, अगर आप जो है वो एक आदमी जो है वो प्यास से सहरा के अंदर जो है मर रहा हो, आप उसके पास जाएं और उसको पानी जो है वो ड्रॉपर के साथ पिलाना शुरू कर दें तो हर नया ड्रॉप पहले के मुकाबले में अफादियत ज़्यादा देगा, क्योंकि वो तस्कीन के अंदर उतना ज़्यादा इजाफ़ा करता जाएगा। तो इसका मतलब है कि अगर किसी चीज़ की मिक़दार बहुत ही कम होगी तो उसकी अफादियत क्या हो जाएगी, बहुत ही ज़्यादा हो जाएगी आपके पास। इसी तरह से अगर कोई चीज़ आपके पास बहुत ज़्यादा आ जाती है तो उसकी आपकी नज़र के अंदर उसकी फ़ायदियत जो होगी वो कम हो जाएगी, तो वहाँ पर भी ये कानून जो होगा वो अप्लाई नहीं होगा। तो इसका मतलब है कि आपके पास जो चीज़ होनी चाहिए वो मुनासिब मिक़दार के अंदर काउंट होनी चाहिए। थर्ड है आपके पास शय की इकाइयाँ। शय की इकाइयाँ यकसा नौइयत की हों आपके पास। कि आप जो चीज़ इस्तेमाल कर रहे हैं वो यकसा नौइयत की होनी चाहिए, यानी कि उसकी जो इकाइयाँ होनी चाहिए वो यकसा नौइयत की होनी चाहिए, एक जैसी होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने पहला गिलास पानी का पिया है और दूसरा गिलास जो है वो आप जूस का पी लें, तो फिर ज़ाहिर सी बात है पहले के मुकाबले में दूसरा गिलास जो होगा वो ज़्यादा फ़ायदा देगा। अगर पहला गिलास पानी का है तो दूसरा भी पानी का होगा और तीसरा भी पानी का होगा, और वो लगातार आप इस्तेमाल करेंगे।
اگر پہلا گلاس جوس کا ہوگا تو دوسرا بھی جوس کا ہی ہونا چاہیے اور تیسرا بھی جوس کا ہی ہونا چاہیے. تو اس کا مطلب ہے کہ جو چیز بھی آپ استعمال کر رہے ہیں وہ لگاتار استعمال کرنی ہے اور یکساں نوعیت کی استعمال کرنی ہے. ان کی جو اکائیاں ہونی چاہیے وہ آپس میں برابر ہونی چاہیے. 4 پر ہے ہمارے پاس جو صارف ہے، صارف کی ذہنی کیفیت ہے. کہ جو صارف ہوتا ہے اس کی ذہنی کیفیت کیسی؟ صارف کا عقل مند ہونا بہت ضروری ہے. بے وقوفوں کے اوپر جو اکنامکس جو ہوتی ہے وہ اپلائی نہیں ہوتی آپ کے پاس. تو صارف کی ذہنی کیفیت کے بارے میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر صارف کی ذہنی کیفیت کے اندر تبدیلی ہوگی تو ساتھ ہی قانون بھی جو ہوگا وہ تبدیل ہو جائے گا. اگر ڈاکٹر نے کسی مریض کو جو ہے وہ کسی چیز سے منع کیا ہوا ہے تو اس کا مطلب اس کے اندر اس کی افادیت جو ہوگی وہ بالکل ہی ختم ہو جائے گی. جیسے کہ جو شوگر کے جو پیشنٹ ہیں ان کو میٹھے سے اگر منع کیا جاتا ہے، زیادہ میٹھے سے جو ہے وہ منع کیا جاتا ہے، تو اس کا مطلب ہوگا ان کی افادیت اس میں سے کیا ہوگی، وہ ختم کر دی جائے. تو صارف کی ذہنی کیفیت جو ہوتی ہے وہ بہت ڈپینڈ کرتی ہے. تو صارف کی ذہنی کیفیت کے اندر جو ہے وہ تبدیلی نہ ہو آپ کے پاس. اس کے بعد ہے 5واں پوائنٹ ہے شے کی تقسیم پذیر. کہ جو چیز آپ استعمال کر رہے ہیں اس کو آپ چھوٹی چھوٹی اکائیوں کے اندر جو ہے وہ تقسیم کر سکتے ہیں. اگر آپ اس کو چھوٹی چھوٹی اکائیوں میں تقسیم کریں گے تبھی آپ اس کی افادیت، جیسے جیسے آپ ان کی کموڈیٹی کا استعمال کریں گے، مقداروں کا استعمال کریں گے، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ اس کی افادیت میں کیا ہوتی جا رہی ہے، کمی آتی جا رہی ہے. اگر آپ ایک چپاتی لیتے ہیں اور اس کے نوالے بناتے ہیں تو جیسے جیسے آپ کھاتے جائیں گے تو آپ کی افادیت میں کیا ہوتی جائے گی، کمی ہوتی جائے گی. اگر ایک جو ہے وہ 1.5 ml کی جو ہے وہ آپ بوتل لیتے ہیں تو اس کو اگر گلاس کے اندر آپ کنورٹ کریں گے تو اس کا مطلب ہے اس میں سے اگر 4 گلاس یا 5 گلاس نکلتے ہیں اس بوتل میں سے، تو پھر جیسے جیسے آپ پئیں گے تو اس کی افادیت میں کیا ہوتی جائے گی، کمی ہوتی جائے گی. تو اس کا مطلب ہے کہ ضروری ہے کہ جو چیز آپ استعمال کر رہے ہیں اس کو آپ چھوٹی چھوٹی اکائیوں کے اندر جو ہے وہ تقسیم کر سکتے ہیں. تو شے کا تقسیم ہونا بھی ضروری ہوتا ہے. اس کے بعد ہے 6واں پوائنٹ ہے ہمارے پاس صارف کی آمدنی. صارف کی آمدنی کے اندر بھی جو ہے وہ تبدیلی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اگر صارف کی آمدنی میں تبدیلی ہوتی ہے تو ساتھ ہی اس کی ذہنی کیفیت کے اندر بھی تبدیلی ہو جائے. اس کا جو کنزمپشن پیٹرن جو ہوگا، اس کا خرچ کرنے کا جو رویہ ہوگا وہ تبدیل ہو جائے. تو اس کا مطلب ہے کہ صارف کی ذہنی کیفیت کے اندر بھی نہ تبدیلی ہو اور صارف کی آمدنی میں بھی تبدیلی نہ ہو، کیونکہ آمدنی میں تبدیلی کے ساتھ ہی اس کے خرچ کرنے کا جو سٹائل ہوگا وہ تبدیل ہو جائے. ایسے ہو سکتا ہے کہ اس کی آمدنی میں اضافہ ہو، جو چیزیں اس کو پہلے پسند ہے وہ پھر ناپسند ہو جائے. تو صارف کی ذہنی کیفیت کے اندر بھی جو ہے وہ تبدیلی نہ ہو اور ساتھ میں صارف کی آمدنی کے اندر بھی جو ہے وہ تبدیلی نہ ہو. تو بچوں آج کا ہمارا لیکچر جو تھا وہ یہاں تک تھا. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر کے ساتھ ہم ملیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.